अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मदीना मुनव्वरा में एक नौजवान मुर्दा लड़की से कब्र में जिना करता रहा। कब्र से बरहना लड़की की आवाज़ें आने लगी। ये सब क्या मामला था, आज की वीडियो में हम आपको डिटेल के साथ बताएंगे। लेकिन इस दिल दहला देने वाले वाक़ई के बारे में जानने के लिए आपको हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहना है। और आगे बढ़ने से पहले कंफर्म कर लें कि आपने हमारा चैनल शौक़-ए-इल्म सब्सक्राइब कर रखा है, और अगर नहीं तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारी हर वीडियोस आप तक वक्त पर पहुंच पाए। तो आइए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक मरतबा मस्जिद नबवी गए। उन्होंने एक नौजवान को देखा कि वो ज़ारो कतार रो रहा है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा, ऐ नौजवान, क्यों रो रहा है? नौजवान ने कहा, मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह हो गया है। अब मुझे डर है कि मेरा गुनाह माफ़ होगा कि नहीं, मैं इसलिए रो रहा हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि कोई बात नहीं, मेरे साथ चलो, मैं नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। वह आपके लिए शिफात करेंगे और गुनाह माफ़ हो जाएंगे। चुनांचे वो नौजवान नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में रोता हुआ आया। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उसको रोता हुआ देखा तो पूछा कि तुम क्यों रो रहे हो? उसने अर्ज़ किया कि मैं क्यों न रोऊं, हालांकि मैंने ऐसे ऐसे गुनाह अंजाम दिए हैं कि खुदावंद आलम उनमें से कुछ गुनाह की वजह से मुझे जहन्नुम में फेंक सकता है। मैं तो ये मानता हूँ कि मुझे मेरे गुनाह के बदले दर्दनाक अजाब दिया जाएगा। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुमने खुदा के साथ शिर्क किया है? उसने कहा, नहीं, मैं शिर्क से पनाह चाहता हूँ। हज़रत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या किसी नफ्स मुहतरम का कत्ल किया है? उसने कहा, नहीं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदावंद आलम तेरे गुनाहों को बख्श देगा, अगरचे बड़े बड़े पहाड़ों के बराबर ही क्यों ना हो। उसने कहा, मेरे गुनाह बड़े बड़े पहाड़ों से भी बड़े हैं। उस वक्त पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदावंद आलम तेरे गुनाहों को ज़रूर बख्श देगा, चाहे वो सातों ज़मीन, दरिया, दरख्त और ज़मीन के दूसरी मौजूदात के बराबर ही क्यों ना हो। बेशक तेरे गुनाह काबिल बख्शिश हैं, अगरचे आसमान के सितारों और अर्शो कुर्सी के बराबर ही क्यों ना हो। उसने अर्ज़ किया, मेरे गुनाह इन तमाम चीज़ों से भी बड़े हैं। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने गैस के आलम में उसे देखा और फरमाया, ए नौजवान, तेरे ऊपर अफसोस है, क्या तेरा गुनाह ज़्यादा बड़ा है या तेरा खुदा? ये सुनकर वो नौजवान सजदे में गिर पड़ा और बोला, पाको पाकीज़ा है मेरा परवरदिगार या रसूल अल्लाह, उससे बुजुर्गी में तो कोई बड़ा नहीं है। मेरा खुदा तो हर अजीम से अजीम तर है। उस वक्त हज़रत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तेरे गुनाहों को खुदा के अलावा कोई माफ़ कर सकता है? उस नौजवान ने कहा, नहीं या रसूल अल्लाह, कसम बा खुदा नहीं। इसके बाद वो खामोश हो गया। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ नौजवान, क्या तू मुझे अपने गुनाहों में से किसी एक गुनाह के बारे में बता सकता है? उसने कहा, क्यों नहीं, मगर मुझको आपसे हया आती है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दोबारा इसरार पर उसने बताया, मैं 7 साल से कब्रों को खोलकर मुर्दों को बाहर निकालता हूँ और उनका कफन चोरी कर लेता हूँ। एक मरतबा कबीले अंसार में एक लड़की का इंतकाल हुआ। जब लोग उसको दफन करके वापस आ गए तो मैं रात में गया, उसको बाहर निकाला, उसका कफन निकाल लिया और उसको बरहना ही कब्र में छोड़ दिया। जब मैं वापस लौट रहा था तो शैतान ने मुझे वरगलाया और उसके लिए मेरी शहवत को उभारा। शैतानी वसवसे ने उस लड़की के बदन और खूबसूरती ने मुझे अपने जाल में फंसा लिया था, यहाँ तक कि नफ्स गालिब आ गया और मैं वापस लौटा और जो काम नहीं करना चाहिए था वो कर बैठा। उस वक्त मैंने कब्र से उस लड़की की आवाज़ें सुनी कि ऐ नौजवान, रोज़े क़यामत मालिक की तरफ से मैं तुझ पर वाय हो, जिस दिन तुझे और मुझे उसकी बारगाह में पेश किया जाएगा। हाय, तूने मुझे मुर्दों के दरमियान बरहना कर दिया, मुझे कब्र से निकाल कर मेरा कफन ले चला और मुझे जनाबत की हालत में छोड़ दिया। मैं इसी हालत में रोज़े क़यामत हाजिर की जाऊँगी। वाय हो तुझ पर आतिशे जहन्नुम की। ये सुनकर पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बुलंद आवाज़ में पुकारा, क्या ए फासिक, यहाँ से दूर चला जा, तू आतिशे जहन्नुम से कितना नज़दीक है, यहाँ से चला जा। वो शख्स मस्जिद से बाहर निकला और शहर के बाहर पहाड़ की तरफ चल दिया। अपने दोनों हाथों को अपनी गर्दन से बांधे हुए था और पुकारता जाता था,
اے خداوند، یہ تیرا بندہ ہاتھ باندھے تیری بارگاہ میں حاضر ہے۔ پالنے والا تو مجھے جانتا ہے، میری گناہوں کو بھی جانتا ہے۔ میں آج تیرے پشیمان بندوں کے قافلے میں ہوں۔ توبہ کے لیے تیرے پیغمبر کے پاس گیا تھا، لیکن انہوں نے مجھے دور کر دیا۔ پالنے والے تیری عزت و جلال اور سلطنت کا واسطہ ہے کہ تم مجھے نا امید نہ کرنا۔ اے میرے مولا، میری دعاؤں کو رد نہ کرنا اور اپنی رحمت سے مایوس نہ کرنا۔ اگر میری دعا قبول نہ ہوئی ہو اور میرے گناہ بخشے نہ گئے ہو، نیز مجھ پر عذاب کرنے کا ارادہ ہو، تو میرے اوپر آتش نازل فرما تاکہ میں جل جاؤں، یا کسی دوسرے عذاب میں مبتلا کر دے تاکہ میں ہلاک ہو جاؤں۔ بہرحال قیامت کی ذلت و رسوائی سے مجھے نجات دے دے۔ چنانچہ اس موقع پر آیات نازل ہوئی اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور وہ یہ لوگ ہیں کہ جب نمایاں گناہ کرتے ہیں یا اپنے نفس پر ظلم کرتے ہیں تو خدا کو یاد کرتے ہیں، اپنے گناہوں پر استغفار کرتے ہیں، اور خدا کے علاوہ کون گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، اور اپنے کیے پر جان بوجھ کر اصرار نہیں کرتے۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کی جزا مغفرت ہے، جن کے نیچے نہریں جاری ہے، وہ ہمیشہ اسی میں رہنے والے ہیں، اور عمل کرنے کی یہ جزا بہترین جگہ ہے۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ پیغام بھیجا گیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اپنے بندے کی توبہ قبول کر چکا ہوں، آپ بھی اس پر نگاہ شفقت فرمائیں۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس نوجوان کو بلا کر اس کی توبہ قبول ہونے کی بشارت سنائی۔ دوستو، اسی طرح ایک اور واقعہ آپ کو سناتے ہیں۔ ایک بزرگ جن کا نام حضرت ابو اسحاق فجاری ہے، آپ فرماتے ہیں ایک شخص اکثر ہماری محفل میں آیا کرتا تھا، مگر اس کا آدھا چہرہ ہمیشہ چھپا رہتا۔ ایک مرتبہ میں نے اس کو پوچھا، تم اپنا آدھا چہرہ چھپائے رکھتے ہو، اس کی کیا وجہ ہے؟ مجھے اس راز سے آگاہ کرو۔ اس نے کہا، اگر آپ امان عطا فرمائے تو میں اپنا معاملہ بتاتا ہوں۔ میں نے کہا، بتاؤ، اصل معاملہ کیا ہے؟ اجازت ملنے پر اس نے اپنی داستان اسی طرح سنائی کہ میں کفن چور تھا، میں نے کئی قبروں سے کفن چرائے۔ جب بھی کسی نئی قبر کے متعلق معلوم ہوتا تو فوراً وہاں پہنچ کر کفن چرا لاتا۔ ایک مرتبہ ایک عورت کا انتقال ہوا، جب اسے دفنا دیا گیا تو میں رات کو قبرستان پہنچا اور قبر کھودنا شروع کی۔ جب مٹی ہٹا کر کفن کی ایک چادر نکالی اور دوسری چادر کھینچنے لگا تو اچانک اس عورت کی بے جان جسم نے حرکت کی اور چادر کو تھام لیا۔ میں نے کہا، تمہارا کیا خیال ہے کہ تم مجھ پر غالب آ جاؤ گی؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ یہ کہہ کر میں گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا اور پوری قوت سے کفن کھینچنے لگا۔ یکایک عورت نے ایک زوردار تھپڑ میرے چہرے پر مارا۔ درد کی شدت سے میں بے قرار ہو گیا اور میرے چہرے پر بہت زیادہ جلن ہونے لگی۔ یہ کہہ کر کفن چور نے اپنے چہرے سے کپڑا ہٹایا تو اس کے گال پر انگلیوں کے نشان بالکل ویسے ہی موجود تھے۔ میں نے کہا، اچھا پھر کیا ہوا؟ کہا، پھر میں نے چادر واپس اسی عورت پر ڈال دی اور جلدی جلدی قبر پر مٹی ڈال کر برابر کر دیا اور پختہ ارادہ کیا کہ میں جب تک زندہ رہوں گا کبھی کفن نہیں چراؤں گا۔ اللہ میرے گناہوں کو معاف فرمائے اور مجھے توبہ پر استقامت عطا فرمائے۔ حضرت ابو اسحاق فجاری فرماتے ہیں کہ اس کفن چور کا سارا واقعہ لکھ کر میں نے حضرت امام اوزی کی طرف روانہ کیا۔ انہوں نے یہ جواب لکھ کر بھیجا کہ تیرا بھلا ہو، اس سے پوچھ جو مسلمان قبلہ رو دفنائے گئے کیا سب کے چہرے قبلہ کی طرف ہی تھے یا قبلہ سے پھر چکے تھے؟ میں نے کفن چور سے یہ جب سوال کیا تو اس نے کہا، میں نے جن لوگوں کا کفن چرایا ان میں سے اکثر کے چہرے قبلہ سے پھر چکے تھے۔ حضرت فرماتے ہیں کہ میں نے یہ بات لکھ کر امام اوزی کی خدمت میں بھیج دی تو انہوں نے جواب میں لکھ کر یہ تحریر بھجوائی کہ جن لوگوں کے چہرے قبلہ سے پھر چکے تھے ان کا خاتمہ سنت پر نہیں ہوا۔ اللہ ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے، ہمارا خاتمہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت پر فرمائے، ہمیں مرتے وقت کلمہ نصیب عطا فرمائے اور ہمیں گناہوں سے بچائے رکھے، آمین ثم آمین۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ دوستو، جانے سے پہلے آپ سے ایک بات کہنی ہے کہ آپ سے ہم سے جانے انجانے میں اگر کوئی غلطی ہو جائے تو خدا بند عالم کی بارگاہ میں ہمیں توبہ کرنا چاہیے۔ تو آئیے مل کے پڑھتے ہیں کہ توبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔